सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान चलेंगे, हमारे ब्यूरो चीफ हैं वहाँ पे। कल जो वाक़या कराची में हुआ, बहुत ही अफ़सोसनाक वाक़या था और इंटरनेशनल मीडिया ने भी बाकायदा तौर पर इस चीज़ के मतलब आवाज़ उठाई है। पाकिस्तान में भी कुछ जगह से हमारे पास इत्तला है, पूछते हैं। सर ये बताइए कि जो कल वाक़या पेश आया, उसमें कोई मुल्ज़िम नामज़द हुए, कोई गिरफ़्तारी अमल में आई? जी, उसमें जो इत्तलात हमारे पास पहुँची है, उसमें सबसे पहले ये है कि जो डीआईजी हैं सैयद असद रज़ा, जी। उन्होंने ये एक स्टेटमेंट दी है, वहाँ पे जो लोकल मीडिया है उनको भी दी है, एआरवाई में और बाकी जगह पे, कि जी एफआईआर जो है वो ज़रूर दर्ज होगी और जो बंदा जहाँ बहक हो गया है, उसके रिश्तेदारों की तरफ से या उसकी फैमिली मेंबर की तरफ से जैसे ही हमें दरख्वास्त मिलेगी, तो उसके ऊपर हम जो है वो मुकदमा दर्ज करेंगे। और अगर ये उनकी तरफ से कोई दरख्वास्त हमें नहीं मिलती या वो हमें कोई भी दरख्वास्त नहीं देते, तो फिर रियासत जो है वो खुद जो है वो टीएलपी के कारकुनों के खिलाफ एक एफआईआर दर्ज करेगी। जी। तो उसमें जो मुलव्वस रहनुमा है, जो उनके टीएलपी के सरकर्दा अफराद हैं, उनको भी बीच में शामिल तफ्तीश किया जाएगा। अच्छा, एक मौलाना साहब ऐलान कर रहे हैं, वो आखिर पे आपको मैं सुनाऊँगा कि वो तो कह रहे हैं जनाब जिन लोगों ने भी ये हरकत की है, उनको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। सर ये बताइए पोस्टमार्टम रिपोर्ट क्या कहती है? जी बिल्कुल, पोस्टमार्टम में जो पुलिस हेलो? जो डॉक्टर्स हैं उन्होंने ये बताया है कि इनको जो मल्टीपल जो है इंजरीज हुई है, इनके सर पे बहुत ज्यादा जो है वो सख्त चीजें लगने की वजह से फ्रैक्चर हो गया था और उसके बाद इनके जिस्म की जो हड्डियां हैं वो बहुत ज्यादा जगह से टूटी हुई थी और खून बह जाने की वजह से और सर पे गहरी चोट लगने की वजह से जो है वो इनकी जो है वो मौत वाक़या हुई है। तो उसकी रिपोर्ट के बाद उन्होंने कहा कि ये जो है एक जो एफआईआर है जिसके अंदर वो कानून की जुबान में कहते हैं कि ज़र्बे शदीद और ज़र्बे खफीफ जो है, तो उन्होंने उसके मुताबिक एक रिपोर्ट तैयार करके जो पुलिस को भिजवाई है कि जिसके अंदर के इनके जिस्म के जो तकरीबन जो है वो 22 से 23 ऐसे हिस्से हैं जहां पर जो हड्डियां हैं वो बिल्कुल टूट चुकी थी। तो बहुत ज्यादा तशद्दुद का उन्होंने इसको ड्रॉ किया है कि इनको बहुत ज्यादा तशद्दुद किया गया। तो इनकी जो है वो उन्होंने कहा है कि इनकी मौत जो है मौका पर ही हो चुकी थी। सर ये बताइए कि कितने लोग इस में शामिल हो सकते हैं? इतना तशद्दुद कर दिया गया और ये बड़े शॉर्ट टाइम में हुआ मुझे लग रहा है। जी देखिए, वहाँ पर जो इत्तलात मिली थी वो ये थी कि तकरीबन कोई 5 से 600 के करीब अफराद मौजूद थे और वहाँ पर जब इनको ऊपर जो है वो मारना शुरू किया है, तो देखें एक बंदे को मारने के लिए सारे बंदे तो एकदम से नहीं आ सकते। किसी ने हाथ से मारा, किसी ने को मुक्का मारा होगा, किसी ने को थप्पड़ मारा होगा या किसी ने कोई चीज मारी होगी, लेकिन जिसका जिसका जिस तरह जो जो जोर लगा है उसने वहां पे लगाया है। आखिर में उन्होंने बताया कि कुछ अफराद की तरफ से पुलिस ने भी इस बात की तस्दीक की है कि जी वहां पर इनको जो ईंटें पकड़ के इनके सर पे मारी गई है। तो इनको एक ब्रूटल किस्म का जो बेईमाना तशद्दुद जिसे कह सकते हैं, उस तरीके से इनको करके तो इनकी जो है जान ली गई है। तो पुलिस जो है उन्होंने बहरहाल इस बात की तरफ जो मुतलका एसएचओ है इलाके के, जिसके इलाके में ये सारा वाकया हुआ है, तो उन्होंने भी कहा है कि जो है तकरीबन हमारे मुताबिक तकरीबन जो पहला मॉब था जो कि बिल्कुल जो अबादतगाह के करीब खड़ा हुआ था, उन्होंने जो है इसको जो है वो हमला किया है और हमला करने के बाद उन्होंने साथ ये भी बताया कि हमारे बंदे कोशिश कर रहे थे लेकिन मॉब बहुत ज्यादा था और उसकी वजह से जो है ये जो है हमारे इख्तियार में नहीं आ सका और हमने कोशिश पूरी की है। तो एसएचओ ने फिर बयान भी दिया है, तुम्हारा हुसनैन नाम था एसएचओ साहब का, तो एसएचओ साहब ने कहा है कि हम पूरी कोशिश करेंगे कि जो एफआईआर के लिए दरखास्त आती है तो हम उसके मुताबिक कोशिश करेंगे। और उन्होंने कहा है कि जो टीएलपी के जो खारादर में रहनुमा है, तो खारादर के इलाके में जो 2023 में टीएलपी की तरफ से इलेक्शन में नामजद बंदे थे, उनका इसमें नाम था क्योंकि वो भी यहाँ मौके पर मौजूद थे और इनके 2 से 3 सरबराहान खुद यहाँ पर मौजूद थे जो इस सारे मामले को लीड कर रहे थे। तो हमारी कोशिश ये है कि हम जैसे ही हमें कोई एक एप्लीकेशन मिलती है, हम अपने डीआईजी साहब की इंस्ट्रक्शन के अंदर रहकर उनके खिलाफ जो है वो बाकायदा तौर पे जो है वो कार्रवाई करेंगे। और हमारी नजर में जो 5 से 6 अफराद है जो टीएलपी के सरकर्दा है, हम उनको भी शामिल तफ्तीश करेंगे और जैसे ही हमारी दरखास्त मिलती है तो फिर हम एक मुनज़्ज़म तौर पर बाकायदा तौर पर इसके खिलाफ एक तफ्तीश शुरू करेंगे। सर एक बड़ा अहम सवाल है, 500-600 लोग इकट्ठे हो गए, हमारी एजेंसियों को
کوئی اطلاع نہیں ملی اس سے پہلے کہ یہ کام ہونے والا ہے یہاں پہ؟ جی ایجنسیوں کو تو بالکل اطلاعات ملتی ہے، لیکن ایجنسیاں جس وقت ایجنسیوں کا کام یہ ہے کہ وہ وقت سے پہلے حکومت کو آگاہ کریں، متعلقہ پولیس کو، ڈی آئی جی صاحبان کو آگاہ کریں کہ جہاں پر نقشہ عمل کے واقعہ ہو سکتا ہے، لیکن بدقسمتی کے ساتھ جب ایجنسی ہی کے لوگ آواز ٹھیک کر لیں ذرا. ہلو جو جو لوگ جی جی ہلو جی آواز آ رہی ہے اب آ رہی جی. جو لوگ ان کو بچانے والے ہیں، جو ان کو پروٹیکٹ کرنے والے لوگ ہیں، جب وہی لوگ پولیس کے ساتھ مل کے ان کے ساتھ تعاون کریں گے تو پھر ایجنسی کا کردار تو ختم ہو جائے گا. ایجنسیوں کو ہر چیز کا پتہ تھا کہ یہاں پر یہ قادیانی عبادت کرتے ہیں اور یہاں پر اکٹھے ہوتے ہیں، آج پھر جمعے کا دن ہے، تو وہاں پر پولیس کو چاہیے تھا کہ پراپر ایک نفری کی ڈیوٹی لگاتے، وہاں پر ان کو پوری پروٹیکشن دیتے جس طرح عام لوگوں کو دینی چاہیے. اگر وہ پروٹیکشن دی ہوتی، پولیس وہاں پہ نفری کے لحاظ سے کھڑی ہوتی تو کم از کم یہ واقعہ پیش نہ آتا، وہ اپنی عبادت کرتے اور خاموشی سے چلے جاتے. لیکن بدقسمتی کے ساتھ پولیس نے ہے وہ اپنا کردار سیاست کے ملوث ہونے سے اس طرح کا کردار ادا نہیں کر رہی جیسے پولیس کو کرنا چاہیے تھا. اچھا جو مسجد تھی اسے اب سیل کر دیا گیا؟ جی بالکل. جو شام کے وقت ہمیں یہ اطلاع ملی تھی کہ جو ٹی ایل پی کے وہاں کے نائب امیر ہیں انہوں نے پولیس کے ایس ایس پی کے ساتھ مل کے یہ ایک فوٹیج تیار کروائی تھی کہ پولیس وہاں پہ تالا لگا کے اس کو سیل کر رہی ہے، اور انہوں نے خوشی کا اظہار کیا تھا کہ آج ہم نے ایک بہت بڑا کارنامہ کیا ہے کہ عبادت کرتے وقت جو ہے ان کو عبادت سے روکا ہے، شار اسلام سے روکا، اور اس کے بعد ہم نے ان کی جو عبادت گاہ ہے اس کو سیل کر دیا ہے. اب یہ بند رہے گی تاکہ دوبارہ یہاں پر کوئی ایسی ایکٹیویٹی نہ ہو سکے. میڈیا نے کچھ اس کے متعلق خبر شائع کی؟ یہ چیز جو لوکل میڈیا ہے، جیسے کہ وہاں پہ جو لوکل پاکستان آبزرور ہے، پاکستان ٹائمز ہے، ڈان نیوز ہے، اے آر وائی ہے، جو لوکل وہاں پہ اخبارات ہیں، انہوں نے عوام ہے وہاں پر انہوں نے اس بارے میں لکھا ہے کہ جی یہاں پر قادیانی عبادت گاہ کے باہر ٹی ایل پی کے اہلکاروں کا جو ہے موب آیا اور وہاں پر انہوں نے عبادت کرتے ہوئے ان کو روکا ہے، اور روکنے کے بعد ان کے ایک اہلکار کو تشدد کا نشانہ بنایا جسے وہ جہاں بحق ہو گیا. تو یہ رپورٹرلی وہاں پہ جتنی بھی لوکل اخبارات ہیں اس کے اندر یہ سارا واقعات آئے ہیں. جی جی آواز رک رہی ہے آج. جی ہلو جی آپ سنتے ہیں یہ مولانا صاحب کیا فرما رہے ہیں. جی جو ایک شخص یہاں ایکسپائر ہوا اس کی بھی انکوائری کی جائے گی، اور جس شخص نے یہ غیر قانونی کام کیا اس کے خلاف کارروائی بھی کی جائے گی، کیونکہ ہم لوگوں نے کبھی بھی قانون کو ہاتھ میں نہیں لیا. اگر ہم قانون کو ہاتھ میں لیتے تو ہم خود ہی ان لوگوں کو پکڑ کے تھانے پہنچا دیتے. اچھا یہ خود ہی یہ جناب قتل کے فتوے جاری کرتے ہیں، خود ہی لوگوں کو اکساتے ہیں، خود ہی ایسی تربیت ان لوگوں نے کی ہوئی ہے، اور قانون کو ہم نے کبھی ہاتھ میں نہیں لیا، اور لوگوں کا جینا حرام کیا ہوا ہے. جھوٹ فریب، اور لوگ جس طرح ان سے پریشان ہیں، دوسرے مذاہب کے یا دوسرے فرقے کے لوگ، کوئی بھی آپ کہہ لیں، یا دوسرے انسان جس طرح روڈ بلاک کیے جاتے ہیں، غیر قانونی کام کیے جاتے ہیں. اور آپ کو اس چیز کا بھی پتہ ہونا چاہیے کہ ایسی زبان استعمال کی جاتی ہے، لوگوں کو اشتعال جو ہے وہ دلایا جاتا ہے، اور پھر ان سے یہ کام لیا جاتا ہے، اور بعد میں کہا جاتا ہے جی غیر قانونی کام ہم نہیں کرتے. بڑے آرام سے کہہ دیا کہ جس بندے کی یہاں پہ ڈیتھ ہوئی ہے اس کی انکوائری ہوگی. یہ بے ایمانوں کا ٹولہ. نارمل ہونا یہ چاہیے کہ ان میں اگر ایمان ہے تو خود پولیس کو اپنے جو بھی بندے ہیں وہ جا کے خود کہ جناب ہم نے یہ کام کیا. اب یہ چھپتے پھریں گے، کوئی ادھر چھپے گا کوئی ادھر چھپے گا، تو یہ جتنے بھی ڈرامے ہیں وہ آپ سب کے علم میں. ایک بندہ جان سے چلا گیا اور ظاہر ہے اس کے بچے یتیم ہو گئے، وہ کس طرح زندگی گزاریں گے باپ کے بغیر، اس چیز کا احساس کسی کو نہیں ہوگا. بہت ظالم لوگ ہیں، اور جہاں تک کسی کی عبادت ہے اس کو روکنا، ویسے ہی میرا خیال سب سے بڑا جرم تو یہی ہے، یہی سب سے بڑا غیر قانونی کام جو آپ کر رہے ہیں. آپ کو کس نے حق دیا کہ کسی کو روکیں جا کے، اور کسی کی مسجد یا کسی سینٹر کے باہر اکٹھے ہو کے لوگوں کو کہیں جناب اب یہاں پہ نعرے بازی کریں؟
تو جھوٹ مکار فریب جو کچھ انہوں نے سیکھا ہوا ہے وہی قوم کو دیں گے. یہ سب قاتل ہیں جتنے لوگ بھی وہاں پہ موجود تھے، اور ابھی مجھے نہیں لگتا کہ کوئی انصاف ملے، نہ کبھی ایسے ہوا پاکستان میں. آپ سب کے علم میں ہے، وقتی طور پہ اس طرح کی تقریریں کریں گے، بعد میں پولیس کے اوپر پریشر ہوگا، کیا ایف آئی آر درج ہوتی ہے کیا نہیں ہوتی، یہ آپ کو بھی پتہ ہی ہے. خیر، چینل کو سبسکرائب کریں. معذرت چاہتے ہیں، آج پاکستان سے کچھ آواز کی ٹربل آ رہی تھی. جڑے رہے ہمارے ساتھ، ملیں گے نئے پروگرام.